अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि मेरे सारे लिसनर्स, मेरे सारे व्यूवर्स बिल्कुल तंदुरुस्त होंगे। अल्लाह के फजल करम से अल्लाह आप सबको अपनी पनाह में रखे और खैर व आफियत से रखे, खुश रखे, खुशहाल रखे। सॉरी, मैं पूरे एक वीक के बाद आज अपना एपिसोड कर रही हूँ। उसकी रीज़न ये है कि मैं आउट ऑफ सिटी थी, मैं लाहौर गई हुई थी, उधर कोई ज़रूरी काम थे तो फिर पूरा एक वीक ही लग गया वहाँ। तो फिर वहाँ पे जब मसरूफियत हो और आपकी आधी से ज़्यादा फैमिली भी वहाँ हो तो फिर तो कभी मिलना भी, कभी काम भी करना, कभी सैर भी करना तो ज़रा मुश्किल हो जाता है। बहुत सारे लोगों ने मैसेज किए कि आप कहाँ हैं, किधर गुम हो गई हैं, आपका एपिसोड नहीं आ रहा। तो मैं सबकी मशकूर हूँ कि मुझ जैसी नाचीज़ और कमतर को भी कोई याद करे। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह आप सबको खुश रखे। तो चलें, आज जो है ना, मैं जो आपको बताऊंगी ना, एक तो ये बताऊंगी कि आपको कैसे पता चले कि कौन शख्स है जो आपसे सही सच्ची मोहब्बत करता है और कौन है जो आपको इग्नोर करना चाहता है, सिर्फ टाइम पास कर रहा है। और दूसरा, ऐसा वज़ाइफ ऐसे जिससे अगर कई लोगों के फ़ोन है कि हम अपने दुश्मन से बहुत ख़ाइफ हैं, यानी हम परेशान हैं कि वो हमें कोई बड़े से बड़ी अजियत या नुकसान ना पहुंचा दे। इसमें मैं आज अल्लाह का एक नाम पढ़ने को बताऊंगी जिसको पढ़ने से आप दुश्मन के शर से हर तरह से बच जाएंगे। और वैसे मेरी बात याद रखें, अल्लाह की मर्ज़ी के बग़ैर कोई पत्ता सूखा हुआ ज़मीन पर नहीं गिर सकता जब तक अल्लाह कह ना दे कि तू गिर जा। जब हमें कोई तकलीफ़ आती है ना, ये परेशानी, हम कहते हैं उसने जादू कर दिया, इसका नज़र बरहक है, ठीक है, लेकिन वो अल्लाह ने बिल्कुल सेम पैटर्न लिखा होता है, उसी हिसाब से होता है। हाँ, अगर कोई किसी के लिए बुराई करता है उसका टेस्ट हो जाता है बिला वजह का, होना वैसे ही होता है जैसे होता है। और वो मुसीबत, परेशानी, टेंशन से अपने वक्त पे निकल जाता है जब अल्लाह ने उसका निकालना मुकद्दर किया होता है, और इसमें ज़रा सी भी कोई शक नहीं है, आप यकीन करें। तो मैं आज वो भी बताऊंगी और ये भी बताऊंगी कि आप दुश्मन के शर से कैसे बचेंगे क्या पढ़ने से, और वो क्या अमल है जिससे आपके रिज़्क में बरकत हो, खैर हो, बढ़ जाए और आपकी हर नीड जो है वो अल्लाह अपने फजल करम से पूरी फरमाए। अल्लाह आप लोगों के सबके घरों को ख़ास अपनी रहमत में ढांप ले। यकीन करें, मेरे नबी की पूरी उम्मत के लिए दुआ है, और ख़ास कर वो लोग जो मेरी ज़िंदगी में रहे हैं, मौजूद हैं या अब नहीं हैं, कुछ दुनिया से चले गए तो उनके लिए उस दुनिया की दुआएं हैं। कुछ आपको पता है कभी कोई मिलना जुलना छूट जाता है, कभी कोई मिलने लगता है, इंसान की नेचर में है कि जिनको वो जल्दी जल्दी रिपीटली मिलता है तो फिर याद रहते हैं, जब कुछ देर नहीं मिलता तो फिर वो जहन से भी निकल जाते हैं। लेकिन मेरे जहन में है, मेरी सबके लिए दुआएं। अल्लाह हमारे बीमारों को शिफा दे, अल्लाह हमारे कमज़ोरों पे रहम करे, तंग दस्तों पे रहम करे, उनके रिज़्क में बरकत वसअत दे। बेरोज़गारों के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेहतरीन रिज़्क का बंदोबस्त फरमाए, मकरूज़ों के कर्ज़ अदा करे और तालिब इल्मों के इल्म का हसूल आसान करे, उनको उनमें कामयाबियाँ दे और उनके वालिदैन को भी खैर और बरकत दे के अपने बच्चों को आसानियों के साथ पढ़ा सके। पढ़ाई इतनी महंगी हो गई है कि लोगों ने ये बिज़नेस बना लिया। अगर किसी को छोटा मोटा बच्चे को कोई ट्यूशन लेके देनी पड़े, हज़ारों लाखों में है यार, हफ्ते में 2 दिन 3 दिन में इतने ये पैसे। थोड़ा सा कोई खुदा का खौफ हम में होना चाहिए, लेकिन वो नहीं रहा तो फिर क्या किया जाए। बात तो इधर आके ख़त्म होती है ना, फिर वो क्या किया जाए जब वो रहा नहीं तो कहाँ से लाया। कोई चीज़ बिकती नहीं है, इस ब्रेन में होती है जिसके अल्लाह डाल दे, और जिससे अल्लाह सिर्फ खुदगर्जी डाल दे उसको खुदगर्जी के सिवा कुछ नज़र नहीं आता। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐ अल्लाह, हमें अपनी नेमतों का शुक्र करने वाला, मसाइब और मुश्किलात पर सब्र करने वाला और अपने दोस्तों का मददगार बना दे, आमीन। ऐ अल्लाह, हमारे गुनाहों की वजह से अपने इनाम और इकराम से महरूम न फरमाना। ऐ अल्लाह, हम सवाल करते हैं तुझसे
سکون بخش زندگی، رزق میں فراخی، نیک عمل کا۔ آمین یا رب العالمین۔ اے ذوالجلال والاکرام آپ کو سب سکون قلب عطا فرمائے اور تاحیات ایمان اور عافیت کے ساتھ تندرست سلامت رکھے، شاد و آباد رکھے اور کسی کا بھی محتاج نہ کرے اور ہر وقت اپنی پناہ میں رکھے۔ آمین الہی ثم آمین۔ اللہ سے گفتگو کی اگر ہمیں آپ کو عادت ہو جائے نا تو سجدے کے بغیر سکون ملتا ہی نہیں ہے اور اللہ خود ہی اٹھا کے بٹھا دیتا ہے۔ صرف ہمارے بلڈ میں آ جانا چاہیے کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے۔ زندگی میں دکھ جس شدت کا بھی ہو، اللہ نے آپ کو آپ کے حصے کا سکھ بھی ضرور دینا ہے۔ آپ کا حساب کتاب شاید غلط ہو جائے لیکن اس کے پاس سارا حساب کتاب بالکل اپنی اصلی حالت میں موجود ہے۔ وہ اگر دکھ سے گزار رہا ہے تو سکھ بھی اس کے در سے ہی ملے گا اور نہیں کوئی دے سکتا ہمیں۔ کون ہے جو ہمیں سکھ دے سکتا ہے؟ کون ہے ہمیں رزق دے سکتا ہے؟ کون ہے جو ہمیں 2 دن کی زندگی ادھار دے 4 سانسیں دے سکتا ہے؟ کوئی ہمیں اولاد دے سکتا ہے اگر اللہ نہ دے؟ سب اس قادر مطلق کے ہاتھ میں ہے، بس اس کی رسی سے لٹک جائیں، اس کو نہ چھوڑیں اور اس پہ بھروسہ رکھیں۔ زرد پتے جہاں سے اترتے ہیں سبز پتے وہیں سے نکلیں گے۔ وہ اگر آج دکھ سے گزار رہا ہے تو سکھ بھی کل اس کے در سے ہی ملے گا۔ یاد رکھیں یہ میری بات کو، یہ بات جو ہے نا بھولنے والی نہیں ہے۔ اور ایک میں آپ کو اور بتاؤں، ایمان اچانک غائب نہیں ہو جاتا ہم میں سے۔ اچانک ایمان چلا گیا، کہاں چلا گیا؟ ایمان کوئی واک کرتا پھرتا ہے۔ چہرے کا نور اچانک ختم نہیں ہو جاتا۔ نمازوں سے سکون اچانک نہیں چلا جاتا، پہلے خوف خدا جاتا ہے، پھر نمازیں جاتی ہیں، پھر حیا، پھر پردہ اور پھر ایمان چلا جاتا ہے۔ پھر ایمان کا ہم سے کوئی تعلق رہ ہی نہیں جاتا کیونکہ ہم اس قابل ہی نہیں ہوتے کہ وہ اللہ ہمیں ایمان کے دائرے میں رہنے دے۔ پھر اللہ پردہ بھی چھین لیتا ہے، حیا بھی چھین لیتا ہے، عزت بھی چھین لیتا ہے، سکون بھی چھین لیتا ہے، نمازیں بھی چھین لیتا ہے، عبادات تسبیحات بھی چھین لیتا ہے۔ بس پھر وہ ہمیں نکارا کچرا کر کے پھینک دیتا ہے۔ پھر ہم دھتکارے ہوئے میں سے ہو جاتے ہیں۔ ہم نے کچھ گین نہیں کیا ہوتا، یہ منہ ہی کالا کیا ہوتا ہے، ہماری سمجھ کا ہیر پھیر ہے۔ سب سے بڑی سزا جو رب بندے کو دیتا ہے وہ یہ ہے کہ اس سے غلطی کرنے کے بعد کا احساس بھی چھین لیتا ہے۔ غلطی کے بعد کا اگر احساس مٹ جائے تو پھر کچھ رہ گیا نہیں۔ اور اگر غلطی ہمیں رلائے تڑپائے، ہم اس پہ پشیمان ہوں اور واپس پلٹ جائیں اور اپنی غلطی کی معافی مانگ لیں، اپنے دل میں ہی پشیمان ہوں، تو ہمارا قد چھوٹا نہیں ہوگا، بڑا ہوگا۔ اور اسے اندازہ تک نہیں ہونے دیتا کہ وہ کچھ غلط جو ہے وہ کر رہا ہے، بتاتا ہی نہیں۔ اللہ عز و جل فرماتا ہے میرے بارے میں میرا بندہ جو گمان کرتا ہے میں اس کو پورا کرنے کے لیے اس کے پاس ہوتا ہوں۔ جب وہ مجھے یاد کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں، اگر وہ مجھے اپنے دل میں یاد کرتا ہے میں بھی اپنے دل میں یاد کرتا ہوں، اور اگر مجھے بھری مجلس میں یاد کرتا ہے تو میں ان کی مجلس سے اچھی مجلس میں اسے یاد کرتا ہوں۔ واہ! اور اللہ کی مجلس سے ہماری مجلسوں کا کیا مقابلہ۔ وہ اگر ایک بالشت میرے قریب آتا ہے تو میں 1 ہاتھ اس کے قریب ہو جاتا ہوں۔ واہ! اگر وہ 1 ہاتھ میرے قریب آتا ہے تو میں دونوں ہاتھوں کی پوری لمبائی کے برابر اس کے قریب آتا ہوں، اور اگر وہ میرے پاس چلتا ہوا آتا ہے تو میں دوڑتا ہوا اس کے پاس آتا ہوں۔ کہاں ہم گندے مندے خطا کار لوگ اور کہاں اللہ رب العزت۔ کوئی ہے میچ کہ ہم یاد کریں اور وہ ہماری طرف دوڑتا ہوا آ جائے؟ اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلیہا واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ۔ حضور پاک نے کہا جو ہر نماز کے بعد اس کو کچھ بار پڑھے گا تو اللہ اس پہ اپنی رحمت کے خاص دروازے کھول دے گا۔ اللہم احسن عاقبتنا فی امور کلیہا واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ۔ کبھی آپ نے یہ سوچا کہ والدین کیا ہوتے ہیں؟ والدین
دنیا کے سب سے بڑے اور ایماندار انویسٹر آپ کے والدین ہیں۔ اور بچے جوان ہو کے کہہ دیں بیٹا یا بیٹی کے ہمارے والدین نے ہمارے لیے کیا کیا۔ مال و دولت، وقت، اپنی ساری عمر، اپنی جوانی کی ساری عمر، خوبصورتی، اپنا حسن و جمال، اپنی طاقت، اور یہ والدین ایسے انویسٹر سرمایہ کار ہیں کہ اپنا وقت، عمر، پیسہ، اپنی سوچ و فکر سب قربان کرتے ہیں، وہ بھی بنا کسی لالچ کے۔ انہوں نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ جس وقت وہ انویسٹ کر رہے ہیں کیا ہے وہ انہیں آگے جا کر کوئی فائدہ بھی پہنچا پائے گا کہ نہیں۔ بنا کسی فکر و فائدے کے وہ اپنے بچوں پر انویسٹ کیے چلے جاتے ہیں اور وہ کیے ہی جاتے ہیں، مگر آخر جب وہ زندگی کی بھاگ دوڑ میں آپ کی خواہشات کے محلوں کو تعمیر کر کر کے اپنی عمر کی اس منزل پر آپ پہنچتے ہیں جہاں وہ اپنی ساری مضبوطی آپ پر قربان کر کے خود کمزور پڑ جاتے ہیں، بس پھر وہیں سے ان کے دل میں ایک عاجزانہ سی خواہش جنم لیتی ہے، اور وہ خواہش پتہ ہے کیا ہے کہ جس طرح ہم نے اپنے کمزور بچوں کو اور لڑکھڑاتے قدموں کو مضبوطی بخشی، ان کا ہاتھ تھام کر انہیں چلنا سکھایا، انہیں پیار و محبت اور شفقت سے پالا، بالکل اسی طرح ہمارے بچے بھی ہمارا سہارا بنے۔ یہ والدین کی عاجزانہ خواہشات ہوتی ہے کہ اب ہمارے بچے بھی ہماری وہ قدر کریں جو ہم نے ان پہ ٹائم، طاقت، پیسہ، عمر، اپنی ساری خواہشات، راتوں کی نیند، دن کا سکون ان پہ لگا دیا، اب یہ بھی ہمارے لیے کچھ کریں۔ ہم چلنا بھول گئے ہیں، ہمیں چلنا سکھائیں۔ ہم کھانا بھول گئے ہیں، ہمیں جینا سکھائیں۔ ہم کھانا بھول گئے ہیں، ہمیں کھانا کھلائیں۔ ہم جینا بھول گئے ہیں، ہمیں جینا سکھائیں۔ ہم ہنسنا بھول گئے ہیں، ہمیں ہنسنا سکھائیں۔ اگر خالص محبت سیکھنی ہے نا تو اپنے والدین سے سیکھیں، ایک نگاہ ان کی طرف اٹھا کر تو دیکھیں، آپ کو خود ہی اندازہ ہو جائے گا کہ آپ کو بناتے بناتے انہوں نے خود کو خاک کر لیا، وہ خاک ہو گئے آپ کو بناتے بناتے، اور بدلے میں آپ سے کوئی ڈیمانڈ نہیں۔ اسی کو کہتے ہیں سچی محبت، کہ خود کو فنا کر کے اپنی محبوب چیز کو زندہ رکھنا اور زندگی سنوارنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنا، بنا کسی پروفٹ کے لالچ کے۔ خدا را اپنے والدین کی قدر کریں، ان کی قدر کریں، ان سے محبت کریں، انہیں اپنا وقت دیں کہ جس کی انہیں سب سے زیادہ ضرورت ہے انہیں دیں۔ ان کے بار بار سوال کرنے یا پوچھنے کی عادت سے اکتائیں نا، یہ ان کا حق ہے اور آپ کا فرض ہے وہ آپ کی زندگی اور آپ کی ذات کے ہر پہلو سے باخبر رہیں اور آپ کو غلط راستے پر جانے سے روکیں۔ اپنے والدین کی روک ٹوک کو برا نہ جانیں بلکہ ایک نعمت سمجھیں، کیونکہ وہی آپ کو ان کی ٹھوکروں اور برے تجربات سے محفوظ رکھنا چاہتے ہیں کہ جن سے وہ خود گزر چکے ہیں۔ لہٰذا جیسے وہ بچپن میں آپ کے 10-12 سوال کرنے پر بنا کسی شکن کے مسکرا کر جواب دیتے تھے، بالکل اسی طرح آپ بھی یہ امتحان اور فرض ہے کہ بنا کسی شکن کے مسکرا کر ان کے 100 بار پوچھنے پر مسکرا کر جواب دیں، اور جب بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں تو رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے اللہ میرے والدین پر ایسے رحم فرما جس طرح بچپن میں انہوں نے مجھ پہ رحم کیا اور مجھے محبت سے پرورش کی۔ اگر آپ کے والدین حیات ہیں تب بھی، اور اگر وفات پا چکے ہیں تب بھی ان کے حق میں ضرور دعا کیا کریں اور حکم الہی کے مطابق ان سے پیش آئیں، اللہ کا جو حکم ہے اس کے مطابق۔ اور تمہارے رب نے حکم فرمایا کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ اگر تیرے سامنے ان میں سے ایک یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو ان سے اف تک نہ کہنا اور نہ انہیں جھڑکنا، اور ان سے خوبصورت نرم بات کہنا، اور ان کے لیے نرم دلی سے عاجزی کا بازو جھکا کے رکھ اور دعا کر، اے میرے رب تو ان دونوں پر رحم فرما جیسا ان دونوں نے مجھے بچپن میں پالا۔ اللہ پاک ہمیں والدین سے محبت کرنے والا اور فرما بردار بنائے،
आमीन इलाही सुम्मा आमीन, इलाही सुम्मा आमीन। मेरे वालिदैन तो चले गए, आप यकीन करें कि मेरे वालिद ने अपनी पूरी ज़िंदगी अपनी औलाद पर निछावर कर दी। उसने कभी अच्छा सा करके खाया भी नहीं, प्रॉपर्टियों पे प्रॉपर्टियाँ बनाता रहा और रिश्तेदारों को, ज़रूरतमंदों को, सबकी माशाल्लाह परवरिश करता रहा। हमें कभी उसने नमाज छोड़ने की इजाज़त नहीं दी, कभी कभी हमें बेपर्दा होने की इजाज़त नहीं दी। यानी हमने बुर्का नहीं कभी किया, लेकिन हम कभी, वो कहते थे सर ढक के बाहर जाएं, और वो कहते थे बिला वजह लोगों के सामने ना जाएं, और अच्छा लिबास पहने, जिस्म को ढांकने वाला पहने। हाय, वो सारी अच्छी बातें कहते थे। सुबह नाश्ता करके चले जाते थे और रात को 1:30-2 बजे आते थे। कभी मूवी नहीं देखी, टीवी नहीं देखा, गाने नहीं सुने, सिर्फ कमाया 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 कमाया, और उनका कमाया बनाया हुआ अल्लाह खुश रखे। अब भाई भाभियाँ बच्चे उससे ही आगे, अपना तीनों भाई बच्चे भाभियाँ उससे आगे चला रहे हैं। अल्लाह उनको और बढ़ाए और बढ़ाए और बढ़ाए, लेकिन उनको पूरा प्लेटफॉर्म हमारा बाप बना के दे गया। और हमारी माँ निरी दुआ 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 दुआ, मोहब्बत मोहब्बत, अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे। दोनों में ऐसी ही थी, दोनों, हमें कोई फ़र्क नहीं हुआ। और हमारी दादी अल्लाह जन्नत दे, इतना प्यार करने वाली, बहुत दुआएं देने वाली, हर वक्त पढ़ने वाली, हमें भी पढ़ाई पे लगाने वाली। चले गए मामू पढ़ना, नानी तो देखी नहीं, मामू पढ़ना बताने वाले, पढ़ने वाले चले गए। बस आज उनकी याद ही है। इसी तरह हम याद करते हैं कि मैंने अपनी शादी के फ़ौरन माशाल्लाह 3.5 साल में अल्लाह ने 3 बच्चे दे दिए। बस उनको पाला, उनको परवरिश की, पढ़ाया लिखाया, नहलाया सुलाया, क्योंकि मेरे मियाँ की इजाज़त नहीं थी कि बच्चों पे, चाहे बेटे भी हों, तो कोई और उनको नहलाए या उनको कपड़े पहनाए या उनको कोई और स्कूल छोड़ने जाए, नेवर। ये सारी ड्यूटी मेरी थी और ये मैंने ही निभाई है। पढ़ाया, कैडेट कॉलेजों तक उनको मैंने ही पढ़ाया और उनको लिखाया, और उनके होमवर्क और उनकी तैयारी। और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि आज कामयाब हो गए। अल्लाह उनकी ज़िंदगियों में, सेहत में, रिस्क में बरकत दे। और अल्लाह का शुक्र है कि बच्चे सारे फर्मा बरदार भी हैं, अच्छे भी हैं। अल्लाह का शुक्र है। अल्लाह उनकी ज़िंदगियों में बरकत दे, सेहत में बरकत दे, रोज़ी रिस्क में बरकत दे। और उनके बच्चे हैं माशाल्लाह बहुत ही प्यारे हैं, मुझे अपने बच्चों से भी ज़्यादा प्यारे हैं। लेकिन मेरी दुआ है कि वो बच्चे ऐसे बच्चे बन के उठें या अल्लाह, ऐसे जो मेरे बच्चों के दिलों को ठंडक दे, जो मेरे बच्चों की आँखों का चैन, सुकून, ठंडक हो, जो मेरे बच्चों की इज़्ज़त को बढ़ाएं, हमारे ख़ानदान की इज़्ज़त को बढ़ाएं, बेहयाई बदकारी के कामों से दूर रहें, किसी नशा करने वाली चीज़ों में कभी ना पड़े। नशे से बुरी कोई चीज़ नहीं। अल्लाह ने कुरान में कह दिया कि सबसे खबीस चीज़ है शराब, लिकर और दूसरे नशे, ये जो अब बेशुमार आ गए, आइस और पता नहीं कोकीन और पता नहीं चर्स और क्या है, पता नहीं क्या क्या नाम है। अल्लाह का शुक्र है, लाख लाख शुक्र है, ना मेरे भाइयों में था, ना मेरे बाप में, ना मेरे शौहर में, ना मेरे बच्चों में मैंने देखा है। अल्लाह का एहसान, अल्लाह का बहुत एहसान। बस अपने माँ बाप के आगे झुके रहे, और इनके जो चले गए हैं उनको बहुत बख्शे। बस उनको पढ़ के बख्शने से ही आपकी बख्शिश है, आप बख्शे गए। अपने लिए फिर दुआ की भी कोई ज़रूरत नहीं, जब आप उनके लिए दुआ करें और नबी की पूरी उम्मत के लिए करें। तो हम आप चलते हैं अपने आहिस्ता आहिस्ता टॉपिक की तरफ। पहले मैं आपको एक बहुत ही प्यारा शेर ना सुनाऊं। ना कोई साथ था मेरे, ना कोई पास है मेरे, मैं तन्हा था, मैं तन्हा हूँ, मुझे तन्हा ही रहने दो। मेरी ये ज़ात भी मिट्टी, मेरी औकात भी मिट्टी, मैं मिट्टी था, मैं मिट्टी हूँ, मुझे मिट्टी में रहने दो। यानी इंसान मिट्टी से बना है, मिट्टी से उसकी अल्लाह ताला ने उसका जिस्म बनाया है, मिट्टी में ही चला जाएगा, मिट्टी ही फिर हो जाएगा, ये उसकी औकात है। लिहाजा आप, मैं, सब लोग अपने आप को मिट्टी ही समझे। हम कुछ नहीं है, हम कोई ख़ास नहीं है, हम आम भी नहीं है, हम कुछ भी नहीं। एक सांस
हमारे कब्जा कुदरत में नहीं, तो फिर हम क्या हैं? उड़ते फिरते पत्ते हैं, जिधर को हवा और मेरा रब ले जाए। बस रब के हुक्म से हवा जिधर ले जाए, मेरे रब के हुक्म से हालात जिधर ले जाए, ये हम हैं। अच्छा, मैं छोटी सी बात आपको बता दूं, या खाफिजू, या खाफिजू, खे अलिफ खा फे ज़ाद, या खाफिजू अल्लाह का नाम है, पस्त करने वाला, जिसको चाहे पस्त कर दे, नीचे कर दे। तो जो इसको 500 बार पढ़ेगा ना, 500 टाइम, इंशाअल्लाह इसकी जो हाजत होगी पूरी होगी, खुदा की कसम पूरी होगी। मगरब का वक्त है, मैं आपको बताऊं, अजानें शुरू हो रही हैं, और इसकी परेशानी दूर होगी और दुश्मन के सदमा से बच जाएगा और हिफाजत इलाही इसके शामिल हाल रहेगी। या खाफिजू, जो दुश्मनों से डर रहे हैं ना, अब वो लोग सुन लें, वो बच्चियां भी सुन लें जो मकबूजा कश्मीर से या और जगहों से कर रही हैं, लाहौर से दाएं बाएं, कि वो ये या खाफिजू पढ़े, इंशाअल्लाह उनका दुश्मन दबा रहेगा और अल्लाह उनको उसको पस्त करेगा और ख़ुद कभी किसी से दुश्मनी ना करे। हमारा कोई दुश्मन नहीं है, हाँ सब अच्छे हैं। वो कहते हैं ना, मेरा छोटा बेटा उसामा कहता था कि मैं ही बुरा हूँ, बाकी सब लोग अच्छे हैं। सब अच्छे हैं, बस अपने दिल को बड़ा रखें और इससे आपकी हाजत रवाई भी होगी। या खाफिजू, या खाफिजू। और एक किसी ने मुझे कहा, एक नज़र कमज़ोर और एक बच्चा सही सुन नहीं रहा और एक उसकी आई साइड वीक है, जो बच्चा अभी छोटा है। तो मैं उनको अर्ज़ कर दूं कि नमाज फजर और मगरब के बाद अव्वल आखिर 11-11 दफ़ा दुरूद शरीफ इब्राहिमी पढ़ के दरमियान में 7 बार ये पढ़ लिया करे, फ़जअलनाहु समीयम बसीरा, फ़जअलनाहु समीयम बसीरा। बस हमने कर दिया सुनने वाला और देखने वाला, हमने उसे कर दिया सुनने वाला और देखने वाला, फिर उसके कान भी काम करने लगेंगे और आंखें। इंशाअल्लाह नज़र ठीक हो जाएगी, ऐनक की भी ज़रूरत नहीं रहेगी। मुकम्मल आफाके तक ये अमल जारी रखे और हमेशा पढ़कर दम करते रहे। और अगर अल्लाह उसको हदायत दे दे कि वो 5 नमाजों के बाद ये पढ़ लिया करे, तो यार क्या कोई मुश्किल है? इन्ना रब्बी, ठहरे मैं फिर एक दफ़ा आपको बता, समीयम बसीरा, फ़जअलनाहु समीयम बसीरा, और हमने उसको कर दिया देखने वाला और सुनने वाला। फ़जअलनाहु समीयम बसीरा, याद रखना है। इसको पढ़े और ऐनकों को उतारे, यकीन से पढ़े, यकीन से। अगर यकीन नहीं है ना, तो फिर अंधेरे में निशाने मारने वाली बात है, फिर मेरा कसूर नहीं है, मुझे नहीं कहना इस दुआ ने काम नहीं किया। अगर यकीन नहीं है तो कुछ नहीं होने वाला। चले अब मैं आपको बताऊं कैसे पता चले कौन हमसे मोहब्बत करता है। ये कैसे पता चले? हज़रत अली का बेहतरीन कौल है, जो शख्स तुमको खुशी के वक्त याद आता है तो समझ लो कि तुम उससे मोहब्बत करते हो। जो हर जब आपको खुशी मिले, कोई अच्छी खबर मिले, आपका दिल चाहे फ़ौरन उसको बताएं, तो समझ लो कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो। यानी अगर मैं किसी को बताती हूँ तो मैं उससे मोहब्बत करती हूँ, इसलिए मैं कोई बात चाहूँ भी कि नहीं करनी, लेकिन मैं कहती हूँ देखो आगे जिक्र ना करना, लेकिन ये मेरी खुशखबरी है, सुन लो, तो फिर मैं उससे मोहब्बत करती हूँ। मुखलिस दोस्त और जो शख्स तुम्हें गमी में याद आए, गम में, तो तुम दौड़ो कि अपना गम अब किसके कंधे पे सर रख के अपना गम बताओ या आंसू बहाओ या तसल्ली पाओ। वो कौन है? तो समझ लो कि वो तुमसे मोहब्बत करता है, तो आप उसकी तरफ लौटते हैं जो आपसे मोहब्बत करता है। आप नहीं उससे उतनी करते कि जितनी वो आपसे करता है, तो कितना ग्रेट है, उसकी कदर करें। मुखलिस दोस्त के अंदर प्यार छुपा होता है, जितना कि छोटे से बीज के अंदर पूरा पौधा छुपा होता है। दुनिया का अमीर शख्स वो है जिसके दोस्त मुखलिस हों, बहन भाई बच्चे मुखलिस हों। ऐसे शख्स को कभी ना गंवाना जिसके दिल में तुम्हारी मोहब्बत हो, चाहत हो, फिक्र हो। तौबा रूह का गुस्ल है, जितनी बार की जाए वो बंदे को निखारती जाती है। लोगों से अपने आप को भूलने का शिकवा ना किया करें, तुम तो भूल ही गए, तुमने तो याद ही नहीं किया, कोई फ़ायदा नहीं कहने का। क्योंकि जो शख्स अल्लाह को भूल सकता है वो आपको भी भूल सकता है। और अगर वो भूल रहा है तो फिर ज़बरदस्ती किसी के दिल में
جا کے تو نہیں آپ بیٹھ سکتے نا، ٹھیک ہے اس کی مرضی، اللہ اس کو خوش رکھے اپنے کاموں میں، اللہ اس کو ترقیاں دے، آپ بس اپنے کام سے کام رکھیں، اللہ سے امیدیں رکھیں، اللہ کسی کو نہیں چھوڑتا، جو اللہ کی طرف چل کے جاتا ہے تو اللہ رب العزت اس کی طرف بھاگ کے جاتا ہے۔ اچھا اب میں بتاؤں آپ کو کہ پریشانی کے وقت، بہت پریشانی، بہت غم کے وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا پڑھتے تھے؟ وہ پڑھتے تھے ہا میم عین سین کاف کذالک یوحی الیک وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ اللَّهُ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، ہا میم عین سین کاف کذالک یوحی الیک وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ اللَّهُ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ۔ حضور پاک ہر سختی اور ہر غم کی شدت میں اس کو پڑھتے تھے۔ یہ سورہ شورا پارہ نمبر 25 سورہ مریم کا بالکل سٹارٹ ہے، آپ نکال لیں اور اپنی کتاب پہ لکھ لیں یا اپنی ایک پکچر لے لیں تاکہ آپ اس کو ہر نماز کے بعد کچھ بار پڑھ لیا کریں۔ ہا میم عین سین کاف کذالک یوحی الیک وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ اللَّهُ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح وہی فرماتا ہے آپ پر اور آپ سے پہلے گزرے ہوئے پیغمبروں پہ۔ حضور پاک انتہائی غم، انتہائی پریشانی، انتہائی تکلیف کے عالم میں یہ پڑھتے تھے، اللہ ان کو خوشی کامیابی نصیب کرتا تھا، تو ہمیں بھی کرے گا نا، پھر یاد رکھیں یہ پڑھا کریں۔ دوسرا میں آپ کو بات بتاؤں، رزق میں بے تحاشا برکت اور غیب سے اسباب پیدا ہوں، غیب سے، اس کے لیے جو شخص بعد نماز فجر یا عشاء یا لطیف و 119 بار اول آخر درود شریف ابراہیمی کے بعد اور یا لطیفوں کے بعد وہ پڑھے 119 بار ان اللہ هو الرزاق ذو القوت المتین، ان اللہ هو الرزاق ذو القوت المتین، فجر اور عشاء یا فجر اور نماز مغرب، ان اللہ هو الرزاق ذو القوت المتین، یقین کریں بہت ہی پیارا سبق ہے، غیب سے دروازے کھلیں گے، میں نے ہمیشہ دیکھا ہے ایسے ٹک ٹک کھلے۔ بعد نماز فجر کے اللہ الصمد کم از کم 100 بار ضرور پڑھا کریں، اور ویسے جتنا پڑھ سکیں پڑھا کریں، اور سارا دن، جس کے کام کو کوئی روکنے والا نہیں، اس کا یہ معنی ہے، جس کے کام کو، تو اللہ کے کام کو کوئی روکنے والا ہے دنیا میں؟ نہیں ہے نا، بس پھر اس کی رسی کے ساتھ لٹک جائے، کام ہوتے ہی چلے جائیں، ہوتے ہی چلے جائیں۔ آپ یقین کریں میری بات، یقین کریں۔ اور سورہ علم نشرہ اور سورہ کافرون کثرت سے پڑھا کریں، آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا، رزق کے لیے بہت مفید ہے۔ گھر میں جب داخل ہوں، کوئی ہے یا نہیں ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور پھر بسم اللہ کے بعد قل هو اللہ احد اللہ الصمد پوری مکمل پڑھا کریں بغیر بولے، آپ کے رزق میں برکت ہوگی۔ اور سورہ مزمل بہت پڑھا کریں، اس سے رزق بہت بڑھتا ہے۔ تو یہ ہے پریشانی کے وقت حضور کی دعا اور رزق میں بے تحاشا برکت اور غیب سے اسباب پیدا ہونے والی چیزیں، اور اس میں ہے دشمن کے خوف سے بچنے کے لیے کیا پڑھنا ہے، اس کی یا حافظ، بہت آسان چیزیں ہیں۔ اور آپ نے یہ جو ہے نا اللہ الصمد میری جان، اس کو تو بہت ہی پڑھے۔ کل پرسوں مجھے اپنے بچوں کے ماشاءاللہ ایک دو بہت اچھے کام آ رہے تھے نظر، تو میں نے اس کے لیے یہ پڑھنا شروع کر دیا ذرا زیادہ۔ میرا بھی ایک دو کام تھا جو میرے میاں نے بھی کہا ہوا تھا، اور ہمارے ایک ہی کام ہے نا، بچوں کے کام، میرا کام، میرے میاں کا کام، ایک ہی گھر ہے، ایک ہی غلہ ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو میں نے اللہ الصمد پڑھا۔ کل میں آ رہی تھی واپس، کل میرے گھر میں ماشاءاللہ ذکر کی محفل بھی تھی اور کمیٹی کا ڈرا بھی تھا، تو گیسٹ میری طرف آنے تھے، تو مجھے دوڑم دوڑ لگی ہوئی تھی کہ جلدی بیٹا جلدی پہنچاؤ۔ اس کی بھی رات کو فلائٹ تھی، اس کا 12 بجے ٹیک آف تھا۔ تو میں نے اللہ کو سمجھ، اگر ایک کام کو نیت میں رکھ کے پڑھا نا، تو اللہ نے مجھے کل 3 خوشخبریاں دی، لیکن مجھے پتا ہے کہ انشاءاللہ ساری خوشخبریاں آ جائیں گی، کوئی بھی نہیں رہے انشاءاللہ۔
आप भी पढ़ें और खुशखबरियों को समेटें। अल्लाह गफूरुर रहीम है, वो देने के लिए बैठा है, वो राज़ी व रज़ा है। वो कह रहा है कोई है मांगने वाला मैं उसको दूँ, कोई है मांगने वाला, तो मांगने वाले तो सारी दुनिया ही है। तो फिर मांगे ना, यकीन से मांगे, यकीन यकीन यकीन। अगर यकीन नहीं है तो फिर ये माथा घिसाना, ये हाथ उठाना, ये कोई फ़ायदा नहीं। बस कश्तियाँ जला के यूँ पढ़े जैसे तारिक बिन ज़ियाद ने कश्तियाँ जला के वो मुल्क फतह किया था। कश्तियाँ जला दें, इंशाल्लाह काम हुआ पड़ा है। हाँ, आज हुआ, कल हुआ, परसों हुआ, बस टाइम का इंतज़ार है। अल्लाह ने तय किया हुआ है, लेकिन अल्लाह ने करना है चूँकि हम मांग रहे हैं। तो मेरी तरफ से पढ़ने वालों को पेशगी मुबारक हो। अपनी दुआओं में मेरे लिए भी, मुझे भी याद रखना, मेरे बच्चों के सारे काम हो जाएं। बड़े अहम काम है, बहुत ही अहम। और बस जितना भी शुक्र करूँगी मैं उतना भी मेरी सारी ज़िंदगी में कम हो। हमारे काम, उनके काम जितने हैं ना हो जाए, ये बड़े इंपॉर्टेंट काम है। आप अपनी दुआओं में याद रखना। और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की रहमत बरसती हुई मुझे नज़र आ रही है। मैं अल्लाह की रहमतों से बिल्कुल पुरुम्मीद हूँ, बिल्कुल पुरुम्मीद हूँ। मुझे यूँ नज़र आ रहा है कि वो रहमतें मेरी तरफ फेंक रहा है, मेरी झोली जो है वो रहमतों नेमतों से भर रहा है और मैं इकट्ठी कर रही हूँ इंशाअल्लाह ताला। यकीन करें कि कोई काम भी मुझे नहीं याद है कि उससे मांगा हो, यकीन से उसने दिया ना। जो कोई ज़िंदगी में एक आध काम मेरा ज़रा लटका ना, तब जब मैंने समझा हमारा फलाना बड़ा करीबी दोस्त या अजीज है वहाँ ना, उससे कहेंगे, वो नहीं काम हुआ। मैंने हमेशा सब बच्चों को भी अपने कहा है, मियाँ को भी, सबको, हर लोगों से आस तोड़ दें, सबसे मोहब्बत करें, प्यार करें, लेकिन उम्मीदें अल्लाह से, मांगे अल्लाह से, यकीन अल्लाह पे। मंगता क्या देगा, वो खुद मांगने वाला है, हमें क्या देगा? हम मांगने वाले हैं, किसी को क्या देंगे? लेकिन एक बात, सफ़ेद पोशों की मदद किया करें। कोई बगैर मांगे आपको शक्लों से नज़र आ जाता है किसकी क्या ज़रूरत है। अल्लाह उस पर आपको बेशुमार देगा। अल्लाह तो किसी का उधार नहीं रखता। वो एक है ना पंजाबी की, वो नहीं रखदा पल उधार, वो तो फ़ौरन दे देता है, जमा करके मल्टीप्लाई। तो अल्लाह के रास्ते में बांटा करें और उससे मांगा करें और उसके आगे अदब और एहतराम से झुके रहें। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे, तंदुरुस्त रखे। तो आज के एपिसोड में मुझे इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़। आमीन। इलाही